This program is brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company. This is Business Plus and you're watching The Market Show. I'm the host Tariq Khan Javed. आज हम बात करेंगे पाक ईरान ट्रेड पे और इस मौजू पे बात करने के लिए मैंने रहमत दी है शाहिद हामिद जाफरी साहब को जो कि डायरेक्टर हैं पाक ईरान बिजनेस काउंसिल FPCCI के। नाज़रीन, पाकिस्तान ईरान पड़ोसी मुल्क, हज़ारों साल पुराना हमारा रिश्ता, बहुत ही बरादराना रिश्ता। ये ऐसी हमारी दोस्ती है जो कभी नहीं टूटी। बहुत लोगों ने हमें लड़वाना चाहा, बड़ी रकमें हमें दी गई कि हम ईरान से कन्फ्रंटेशन ले लें, लेकिन शुक्र है हमारे हुक्मरानों को इतनी अक़ल और शऊर रही कि तमाम टेम्पटेशन के बावजूद हमने कभी ईरान से कोई लड़ाई नहीं की। आज हम इस पे मौजू पे बात करेंगे कि ईरान की क्या अहमियत है दुनिया में और वो हमारा पड़ोसी है, कितना बड़ा बिज़नेस पोटेंशियल हमें ऑफ़र करता है और क्या क्या यहाँ हो सकता है, इस वक्त क्या हो रहा है। शाहिद हामिद साहब एक वेल नोन एनालिस्ट प्रैक्टिशनर भी हैं, ईरान जाते रहते हैं, ईरान से ट्रेड करते हैं और इनकी बड़ी इन डेप्थ नॉलेज है इस पे। शाहिद साहब, वेलकम टू द शो, थैंक्स फॉर टेकिंग योर टाइम इन दिस बिजी आवर। पाकिस्तान ईरान का जिक्र जो आजकल आता है वो ख़ास तौर से गैस के हवाले से आता है, अमेरिका और से जो रिलेशनशिप पे आता है कि जी वो अमेरिका नहीं चाह रहा है कि हम उनसे दोस्ती रखें या उनसे गैस ख़रीदें या उनसे बिजली लें। तो पहले तो थोड़ा सा हमें बताइए कि आपको ये बात पता है कि अमेरिका बहुत इंपॉर्टेंट है और वेस्ट हमारे लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, लेकिन हाउ दैट वे इन ईरान की अहमियत को हम इन लोगों के मुकाबले में कैसे एसेस करें? देखिए जी, सबसे पहले तो मैं आपको थोड़ा सा ईरान के मतलब बताऊँ। ईरान जो है ना बेसिकली इट्स एन 18th लार्जेस्ट कंट्री ऑफ द वर्ल्ड, 18th लार्जेस्ट कंट्री ऑफ द वर्ल्ड, जिसके बॉर्डर लाइनिंग्स विद द मोस्ट वेरी सेंसिटिव एंड इम्पॉर्टेंट नेबर्स हैं, जिसके अंदर से अज़रबैजान, आर्मीनिया, इराक, पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान, तुर्की। अच्छा, उसके बाद दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट गैस एंड ऑयल रिजर्वायर, सेकंड लार्जेस्ट आफ्टर सऊदी, जी, सेकंड लार्जेस्ट गैस एंड ऑयल रिजर्वायर ऑफ द वर्ल्ड विद गैस रिजर्वायर 29.6 ट्रिलियन क्यूबिक मीटर, 29.6 ट्रिलियन क्यूबिक मीटर गैस रिजर्व्स। अच्छा, उसके बाद इसके जो सबसे आपने जो सवाल किया कि ईरान और पाकिस्तान के हवाले से और बिज़नेस और सैंक्शंस के हवाले से, देखिए जी, सैंक्शंस तो हमारे ऊपर भी लगी थी जब हमने थोड़ा सा इंडिपेंडेंसी शो की अपनी, और आपको याद होगा हमको भी हमारी LCs की भी वो मकाम आ गए थे कि हमारे अपने बैंकों ने कहा था जी हम LC खोल देंगे पेमेंट्स का, फॉरेन बैंक्स ने कहा था जी आप हमारी LCs कंफर्म करा के दें, नहीं तो हम आपको पेमेंट नहीं करेंगे। तो जो कौमें होती हैं वो बनती इसी तरह, और मेरे ख्याल में जिस तरह हम उस दौर में इंडिपेंडेंसी में आए, इसी तरह ईरान इस सैंक्शन से प्रॉब्लम से बाहर आते हुए रादर इज़ गोइंग टुवर्ड्स मोर इंडिपेंडेंसी और मोर टुवर्ड्स सेल्फ रिलायंस। अच्छा जी हाँ, मैं आपको बड़ी पाकिस्तान और ईरान के हवाले से जो बहुत वाइटल चंद एक इंफॉर्मेशन दूँ, वेरी इंटरेस्टिंग, कि देखें ईरान की जो इंपोर्ट है इट्स अराउंड $76 बिलियन। अच्छा, $76 बिलियन में मोस्ट इंटरेस्टिंग स्टेटिस्टिक्स आपको बताऊँ, उसका 31% जो इंपोर्ट है वो UAE से है। अच्छा, उसके बाद 17% चाइना, फिर 8% कोरिया, 5% जर्मनी, 5% तुर्की। अच्छा, नाउ दिस 31% मतलब ये कोई इट्स नॉट एनीथिंग कि दुबई तो कुछ नहीं बनाता ना, नहीं, इट्स एन ट्रेडिंग हब, वहाँ इट्स बेसिकली ट्रेडिंग हब। इस वक्त जो इन सैंक्शन से इन प्रॉब्लम्स जो डालेंगी, फाइनेंशियल जो एक क्लॉ इंटरनेशनल जो जितने भी लॉबियस्ट बैठे हुए वर्ल्ड में, अमंग दम द बिगेस्ट वन द ज्यूज, उन्होंने जो फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस जो मूवमेंट होती है वर्ल्ड में वाया स्विफ्ट वो ब्लॉक कर दिए, इंक्लूडिंग उन्होंने ईरान सेंट्रल बैंक को भी सैंक्शन में डाल दिया ताकि कोई ट्रांजैक्शन हो ही ना पाए, जिसकी वजह से जितनी भी
इकोनॉमी यूएई के अंदर जो बिजनेस हब था ईरानियों का, दैट इज स्लोली इट्स ऑलमोस्ट स्टैंड स्टिल एंड क्लोज डाउन. अब यहाँ पे एक बात शाहिद साहब मैं बताऊं कि मैं 1980 से अबू धाबी में बैंकिंग करता रहा. वहाँ उस ज़माने में जो पैटर्न था कि बैंक के अलावा लोग कैश डीलिंग बहुत बड़ी करते थे. वो डाउज जो होते थे उसके ऊपर वो बोरियों में ईरानी करेंसी आती थी और वो बिजनेसमैनों के पास जमा हो जाती थी और उसके ज़रिए वो फिर जो है ना सामान लेके डाउ पे ही जाया करते थे. बिल्कुल 1980s की जो दुबई. आप कह रहे हैं कि बैंक्स ड्यू टू द सैंक्शंस वहाँ के बैंक सब उनसे डील नहीं कर रहे हैं. तो व्हाट अबाउट दिस इनफॉर्मल काइंड ऑफ ट्रेड जो चलता था वो भी क्या बंद हो गया है? देखिए जी, इनफॉर्मल ट्रेड आप कितनी मतलब 10 मिलियन 4 मिलियन इतना ही कर सकेंगे ना सर. अगर वो चल रहा उस पर पाबंदी तो नहीं लगी ना. 30% मतलब 30% ऑफ द has to go through the banks. इट्स अ ह्यूज अमाउंट. अब आपने यहाँ से जर्मनी से माल मंगाना है, कोरिया से माल मंगाना है, चाइना से माल मंगा के वहाँ से हब ट्रेडिंग हफ्ता वहाँ मंगा के जबल अली पोर्ट में वहाँ मंगा के उसको स्विच कर देते थे ईरान. दिस व्हाट इज हैपनिंग. हब एक क्रिएट किया हुआ था फाइनेंशियल हब ताकि वो इंटरनेशनल बिजनेस वर्ल्ड ने आफ्टर द डाउनफॉल ऑफ द हांगकांग उन्होंने चूज दुबई को किया कि हमने दुबई को फाइनेंशियल ट्रांजेक्ट हब बनाना है. उसी लिहाज से वो ग्रो भी किया. अच्छा, अब ये देखें उनकी ये जो मैं आपसे बार बार इसकी चीज के बता रहा हूँ जो मोस्ट वाइटल के 31% ऑफ ट्रेड ऑफ ईरान इज वाया दुबई. अब ये जब बंद हो गया तो इसका मतलब ये हुआ कि उन्होंने कोई ना कोई प्लेटफॉर्म चाहिए. यहाँ मैं डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स के ऊपर अपने फेडरेशन के ऊपर भी जहाँ मौका मिलता है मैंने मुख्तलिफ कॉमर्स मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स में बोला देखें अगर सिर्फ आप एक काम कर दें जिस तरह हमारी तुर्की के साथ करेंसी स्वैप है, लीरा के अंदर आप ट्रांजैक्शन कर सकते हैं, चाइना के साथ है, अगर सिर्फ आप ईरान के साथ सेम करेंसी स्वैप की स्टेट बैंक परमिशन और वो अलाउ हो जिसके अंदर हम तुमन और पाक रुपीस के अंदर ट्रांजैक्शन कर सकें, मैं आपको तारिक साहब गारंटेड बताता हूँ हमारे पाकिस्तान का किसी भी EPZ में जगह नहीं बचेगी. क्या जबरदस्त बात आपने कही जनाब. यानी देखिए उन्होंने बिजनेस करना है उनके हर जगह ट्रांजैक्शन से करना है. हाँ. और अच्छा, अच्छा वी आर नेबर टू इट. सबसे बड़ी बात वी आर नेबर. करेंसी स्वैप का जहाँ तक ताल्लुक है ये अब तमाम दुनिया भर के इकोनॉमिस्ट मान रहे हैं कि अमेरिका का डॉलर की कोई वैल्यू एज सच नहीं है. वो तो एक चला जा रहा है उसको आज न कल गिरना है. नो अदर करेंसी इज गोइंग टू टेक दैट प्लेस अगेन. वाई? जो भी करेंसी अपने आप को इंटरनेशनल करेंसी बनाएगा वो 100 टाइम्स ज़्यादा वैल्यूड हो जाएगा, उसकी अपनी ट्रेडिंग ख़त्म हो जाएगी. अगर मिसाल के तौर पे आप कहें कि येन बन जाए इंटरनेशनल करेंसी, येन विल बिकम सो एक्सपेंसिव कि नोबडी विल बाय जापानीज गुड, जो अमेरिका के साथ हुआ. तो अब एक जो सोल्यूशन बताई जा रही है कि आपस में रीजन्स या तो कॉमन करेंसी बना लें या ये स्वैपिंग सिस्टम कर लें. चाइना इस वक्त 3.5 ट्रिलियन का ट्रेड अपने इलाके में इंडोनेशिया वगैरह से कर रहा है थ्रू दिस स्वैपिंग सिस्टम. देयर इज नो अदर सोल्यूशन टू स्वैपिंग फॉर पीपल लाइक अस. इंडिया से कर लें, ईरान से कर लें, रशिया से कर लें, सबसे कर लें. लेट द डॉलर गो असाइड क्योंकि डॉलर की कोई फ्यूचर नजर नहीं आ रही, ना कोई उसको रिप्लेस करने आ रहा है. वेरी ट्रू. तो इसमें कोई हर्ज ही नहीं है करने में. देखिए मैं बड़ी मजे की बात आपको बोल रहा हूँ. देखिए हम थोड़ा सा अफसोस होती है कि हमारे बार बेख्तियार इतने सोए हुए. इंडिया ने इमीडिएटली उसका बेनिफिट उठाया. इंडिया ने कहा जी हमने आपको ऑयल की पेमेंट करनी है, देखिए जी हम ये स्विफ्ट ट्रांसफर आपको पैसे कर नहीं सकते, आपको अगर हमसे माल ये पैसे चाहिए आप इंडियन रुपीस में LC खोलें और इंडियन गुड्स खरीद लें. उसने डबल फायदा उठाया ना. ना तो उसके फाइनेंशियल रिजर्व्स को कोई हाथ लगा, उसने अपनी ये ट्रांजैक्शन न्यूयॉर्क के जरिए रूट हुआ, प्लस उसकी एक्सपोर्ट बढ़ गई. जनाब न्यूयॉर्क के जरिए जब $1 भी आप भेजते हैं, तारिक खान सेंडिंग $1 टू शाहिद हामिद साहब, वो गया वहाँ न्यूयॉर्क, वहाँ उसमें से कटेगा पैसे, कट के डॉलर के बजाय आपको शायद 80 सेंट या कुछ मिले. क्यों दे रहे हैं 20 सेंट भाई उसको बिला वजह का? फॉर व्हाट? आई हैव टू पे टू मिस्टर शाहिद किसी भी हम करेंसी में एक्सचेंज कर लें. देखिए मैं यहीं पे अपने मुसलमान एक और मुल्क की एग्जांपल देता हूँ जिसकी इकोनॉमी देखिए ये विल होती है. मलेशिया इज डीलिंग इन रिंगट, ईरान रिंगट, नो मलेशियन रिंगट. वो LC जितनी खुलती हैं कहता है आपको पाम ऑयल चाहिए रिंगट में खोले LC.
اور رنگل اس کی فارکس فارکس ریزرو کے اندر جو فارکس ٹریڈنگ کرتے ہیں اس کے اندر اس کی ویلیو آتی ہے. تو انسان بعض دفعہ خود قومیں جو ہیں خود اپنا ویلیو یا اپنا مقام خود اپنے ایفرٹ سے بناتی ہیں نا جی. اب اسی طرح لیتے ہوئے دیکھیں دوسری اکنامی کی باتیں کرتے جو ایران کو ہم نے وہ ایک میڈیا پروپیگیشن چل رہا ہے جی اکنامی وائز بڑا کرش ہو گیا. میں آپ کو بڑی اگزامپل مثال دیتا ہوں. سیکنڈ پیرامیٹر جو کسی بھی ملک کے گروتھ کا ہوتا ہے اس کی سٹیل, جیسے چائنا کی پیرامیٹر جو لے جاتے ہیں وہ سٹیل سے کمپیئر جاتے ہیں. ایران ٹل 2012 از سپوز ٹو بی 40 ملین ٹن سٹیل پروڈکشن پہ چلا جائے گا ایٹ دی اینڈ آف دی 2012. ہم نے جب اپنی مل لگائی تھی پاکستان سٹیل تو اس وقت ہمارے 1 ملین کی اچھا ہمارے لوگ ٹریننگ کرنے گئے تھے اصفہان سٹیل پلانٹ پہ. رشیا کے جو ریپلیکل سمپل ڈپلیکیٹ کاپی اصفہان سٹیل پلانٹ تھی ایسکو پلانٹ. آج ایسکو 3.5 ملین ٹن پہ ہے اور 2013 تک it's going to be on 5 ملین ٹن. ہم 1 ملین پہ تھے, وہ آہستہ آہستہ گھٹتا جا رہا ہے, لاس ہوتے ہوتے بند ہونے کی بات چل رہی ہے. تو مطلب ہم اس کی لحاظ سے کرتے اگر آپ دیکھیں. اچھا اب آ جاتے ہیں ہم. آپ نے یہ جو آپ نے بات کی کہ جو سینکشن کے بعد سے وہاں کولیپس آیا, یہ سب کو پتہ ہے, ہم لوگ اور ٹاک شوز بھی بات کرتے رہے کہ جیسی وہ سینکشن کی بات ہوئی تو تومان 50% گر گیا ہے. ٹرو بالکل اور اس کی وجہ سے تجارت آلموسٹ اسٹینڈ اسٹل ہو گئی. دیکھیں اینڈ دیٹ گیو اے ہیوج اپارچونیٹی فار بائلیٹرل بارٹر ٹریڈ اینڈ سواپنگ ٹریڈ. This is what you are hitting at. دیکھیں بارٹر کے اوپر بتاؤں. اچھا بارٹر تو چل رہا ہے سر. اب بارٹر کے اوپر بھی میں بارٹر کے اوپر بھی آپ چیز جا رہی ہے, وہاں سے چیزیں آ رہی ہیں, نو کیش انوالوڈ. آپ دیکھیں بارٹر کے اوپر بھی میں ایک المیہ آپ کو بتاؤں. ہمارے ارباب اختیار نے پروگرام پچھلی خبریں آپ کو ملی بڑی چل رہی تھی کہ ہم 1 ملین ٹن ان سے اپنا ویٹ ایکسپورٹ کریں گے, ٹھیک ہے جی, اور رائس ایکسپورٹ کریں گے تقریباً 2 لاکھ ٹن. یہ منسٹری آف کامرس کے ڈیٹا ہے. 1 ملین ٹن ویٹ ایکسپورٹ کریں گے اور 2 لاکھ ٹن رائس ایکسپورٹ کریں گے. اگینسٹ بارٹر ہم ایران سے لیں گے آئرن اور پیسٹیسائڈ فرٹیلائزرز فار اوور لوکل کنزمپشنز. ہم باتیں کرتے رہ گئے, ہوا کچھ بھی نہیں. ایران ہیز سائن اے کانٹریکٹ ود انڈیا فار دی پرچیز آف دی ویٹ. ہماری ویٹ پاسکو کے اندر سڑ رہی ہے, اس وقت سڑ رہی ہے, مگر ہم یہ نہیں کر پائے کہ اس بارش نے اور خراب کر دیا جو کچھ بچا ہوا ہوگا. مطلب جہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ ہماری میں کیا اس کے اندر بولتا ہوں, ہمارے بعض دفعہ افسوس آتا ہے, صد افسوس ہماری جو بیوروکریسی کہ یہ وہ موقع ہوتے ہیں قوموں کو ملتے ہیں جب وہ کھڑے ہونے کا موقع ملتا ہے. آپ دیکھیں بزنس اپنے ملک کا سوچیں, ہماری ویٹ پڑی ہے, امیڈیٹلی سوچیں اچھا جی بینگ اے بزنس مین بتا رہا ہوں, آپ $500 کی مارکیٹ, اچھا چلو جی آپ 480 میں دے دو, لے جاؤ. اب وہ گھر میں پڑا تو رہ گیا نا. آپ کے پاس ہر سال 5 ملین ٹن گیہوں سڑ جاتا ہے, 25 ملین پروڈیوس کرتے ہیں, 5 ملین کو سڑاتے ہیں ہم. پیسکو خریدتا ہے, اس کے پاس رکھنے کی کوئی جگہ نہیں, سمپل ترپال کے نیچے رکھ دیا جاتا ہے, اس کے نیچے چوہے بھی کھاتے ہیں, بارش سے بھی بھیگتا ہے. یہ ہمارے ہر سال کا یہ قوم کے کارنامہ ہے کہ 25%, 20% آپ اپنے تمام ایگریکلچر پروڈکٹس, چاہے وہ فروٹ ہو, چاہے ویجیٹیبل ہو, چاہے چاول ہو. ایری رائس کو میں نے سڑتے ہوئے جگہ و بعد میں دیکھا. I used to be involved in this trade. گئے تو ایری رائس پڑا ہوا ہے کھلا, کیا ہوگا, بارش ہو گئی تو گیا, ختم ہو گیا. There is no quality left, you cannot export it anymore. Nobody is bothered about this. There are no silos, there are no grain silos in this country. There are no processing plants. اتنی بڑی ویسٹیج آف زمین کی چیز جس کی آج کل اتنی ویلیو ہے, میرے خیال میں پوری دنیا میں نہیں ہو رہی ہے. افریقن ملکوں میں اگر آپ بتائیں کہ جی 5 ملین ٹن ہم ضائع کر دیتے ہیں تو پاگل ہو جاتے ہیں سن کے, کہتے ہیں 5 ملین تو ہماری پروڈکشن نہیں ہے. یہ تو ان سے پوچھیں جو اس کو ترس. ابھی جو آپ بتا رہے ہیں کہ یہ ایران کو اپرچونیٹی تھی, آپ نے نہیں بھیجا. اچھا اب آ جائیں IIP جو بڑا ہاٹ ٹاپک ہے, ایران انڈیا پاکستان گیس پائپ لائن. 2009 میں انڈیا پل آؤٹ آف دیٹ پروجیکٹ بیکاز امریکہ نے اسے دانا ڈالا, بولے جی ٹھیک ہے ہم نیوکلیر یہ کریں وہ پل اٹ آؤٹ. اس کو تو نیوکلیر دے دیا, ہمیں نہیں دیا. اچھا ٹھیک ہے. اب دیکھیں 2010 کے اندر آپ نے انقرہ میں ترکی نے, پاکستان نے
ईरान के साथ की कि हम 2014 तक इस गैस पाइपलाइन को थ्रू करेंगे और ये प्रोजेक्ट विल बी कंटिन्यू। उसके अंदर ये था जी आप अपने हिस्से की गैस की लाइन को बिछाएंगे, हम अपनी ले डाउन करेंगे। और ईरान ने 2011 के अंदर अपना जो सेक्शन था कंप्लीट करके पाकिस्तान को कॉल आउट कर दिया, हाँ जी मैं तैयार हूँ अब आपका। मैं अब 2011 से आपके दरवाजे के ऊपर गैस पड़ी हुई है। हम सिर्फ अभी तक यही सोच रहे हैं कि कभी अमेरिका को देखते हैं, कभी उसको देखते हैं, कभी उसको देखते हैं। हम अपने मुल्क का नहीं सोचते कि भाई हमारे दरवाजे पे हमारे गैस स्टेशन 3-3 दिन बंद है। 365 डेज से हम 300 दिन की वर्किंग कैपेबिलिटी पे आ गए हैं। हमारे पास पावर सेक्शन बिला रहा है 30 बिलियन 40 बिलियन का आपका रेवेन्यू लॉस, मगर किसी को इस चीज पे इतनी अकल नहीं आ रही कि भाई इसके ऊपर क्या कबात क्या है, कौन रोक रहा है। क्या आप खौफजदा कौमें इस तरह बनती हैं कि अपने मफाद को भी अगर ऐसा ही था तो एटम बम भी ना बनाते हैं। तो वही मैं कभी आपका अमेरिका ने ओके किया? आप देखिए आप तो उन खुशनसीबों में से हैं जिनके दरवाजे के ऊपर नेबरिंग, देखें आप दोस्त तो बदल सकते हैं, नेबर नहीं, सही बात कह रहे हैं। तो जब आपके पास एक अपॉर्चुनिटी पे ब्रेक लेना पड़ेगा। नाज़रीन हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं। This program is brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company. This program is brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company. वेलकम बैक। हम बात कर रहे हैं पाक ईरान ट्रेड पे और हमारे साथ मौजूद हैं शाहिद हमीद जाफरी साहब जो कि डायरेक्टर है पाक ईरान बिजनेस काउंसिल के। हम ये बात कर रहे थे कि ईरान एक ह्यूज बिजनेस पोटेंशियल हमें प्रेजेंट करता है, एक बहुत बड़ी मार्केट, एक बहुत बड़ा मुल्क, 18वां दुनिया का बड़ा मुल्क है, सेकंड बिगेस्ट रिजर्व ऑफ ऑयल उसके पास है 69 ट्रिलियन टन। इसी तरह गैस का बहुत बड़ा रिजर्व उसके पास है। कोई ऐसा मामूली मुल्क नहीं है जिसको हम इग्नोर करें। इत्तेफाक है कि हमारे पड़ोस में है और ये भी एक इत्तेफाक है कि ये अमेरिका के बारे के सैंक्शन की वजह से उसको अब बड़ी दुश्वारी हो गई है दूसरे मुल्कों से काम करने पे। मिसाल के तौर पे शाहिद साहब ने बताया कि उनका 31% ट्रेड थ्रू दुबई हुआ करता था और ड्यू टू सैंक्शन अब वो ट्रेड तकरीबन बंद होता जा रहा है। वहाँ के बैंक्स, वहाँ के कंपनीज के अकाउंट्स क्लोज कर रहे हैं और वो जो इनफॉर्मल सा ट्रेड होता था कैश में, वो भी सख्ती उस पर होती जा रही है। एंड इसने एक ह्यूज पोटेंशियल पाकिस्तान के लिए क्रिएट किया है। ईरान 76 बिलियन का इंपोर्टर है सामान का पूरे दुनिया से, उसका 30% या 20% आप सोचें तो कितनी बड़ी रकम है। उनका ये कहना है कि अगर हम वही फैसिलिटी जो दुबई देता रहा है अपने एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन वगैरह में दे दें तो इस एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन में 1 इंच की ज़मीन नहीं बचेगी। तमाम ईरानियन कंपनीज आके उस पर बैठ जाएंगी और काम शुरू कर देंगी, कहीं ना कहीं से उनको करना है। बॉर्डर के ज़रिए हमारा बहुत बड़ा ट्रेड चल ही रहा है, उसको बहुत ज़्यादा बूस्ट दी जा सकती है। अभी प्राइम मिनिस्टर साहब ने कहा कि हमें 1 बिलियन से उसको 10 बिलियन करना है और स्मगलिंग को रोकना है, तो उस तरफ भी बहुत पोटेंशियल है। पाक ईरान गैस की जो बात हो रही है उसमें रुकावट है, अमेरिका की रुकावट, लेकिन हमने पहले भी अमेरिका और दुनिया को डिफाई किया है, एटॉमिक पावर बन गए, उनसे कभी हमने परमिशन नहीं ली। इसी तरह अगर हमारे इकोनॉमिक इंटरेस्ट में है कि ईरान से हम गैस लें जिसकी हमें सख्त ज़रूरत है, इस वक्त हमारा फैसलाबाद बैठ गया, हमारी पूरी टेक्सटाइल इंडस्ट्री बैठती जा रही है, पूरे मुल्क में गैस के लिए राइटिंग हो रही है, तो वी हैव टू डिफाई एनीबडी हु इज टेलिंग अस नॉट टू डू व्हाट इज इन आवर नेशनल इंटरेस्ट एंड गो अहेड। शाहिद साहब प्लीज़ कंटिन्यू करें। आपने तो बहुत अच्छी बात बताई कि ये बाज़ दफ़ा ऐसे हिस्टोरिकल ओकेजन्स आते हैं कि आपको इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी मिल जाती है। हाउ वी टैप इनटू दिस, हाउ वी गेट मैक्सिमम बेनिफिट आउट ऑफ दिस, व्हाट वी हैव टू डू फॉर दिस? सर मैंने फिर जो मैं वहीं से शुरू करता हूँ, हम सिर्फ एक काम करते हैं, करेंसी स्वैप। करेंसी स्वैप नंबर 1, कुछ नहीं करें, अगर सब इतना ये कर दें, देखें होगा क्या।
اب ان کو کوئی چیز بھی چاہیے, آپ کو انہوں نے آپ کے پاس ایل سی کھولی, آپ نے ان کے پاس سیم کرنسی ملی, دنیا کے گوڈس آئیں پاکستان, آپ کی ای پی زیڈ میں آئیں, یا بندر عباس دور کتنا, آپ گوادر میں اتروا لیں اس کو, چاہ باہر لے جائیں, اب گوادر آپ کا ڈیولپ ہو جائے گا. ہاں آپ اگر یہ کرنا چاہے 4 بار گوادر میں بارجز چلتی ہیں, ہاں ہیوج کوانٹٹی آف ٹرانسفر, مگر ہم دیکھیں وہ پھر بات ہے کہ ول ہو. بینک ملی ایران کی پرمیشن پڑی ہوئی ہے اسٹیٹ بینک میں تقریباً پچھلے 4 سال سے, کیوں نہیں کھولا؟ اب یہ تو باب اختیار سے پوچھا جائے نا بھائی کیا مسئلہ ہے. انڈیا کے تو کھول رہے ہیں, ایران کا نہیں کھول رہے, یہ کیا بات ہے؟ دیکھیں اب وہ امن کی آشا, وہ تو جہاں آپ کے اکنامک وائٹلٹی اور جہاں پہ آپ کی اس وقت ہمارے ملک کو اچھا یہ $1 بلین جو ابھی گورنمنٹ کہہ رہی ہے اور کہہ رہی ہے کہ اس کو 10 بلین پہ لے جاؤ, تو ان کو یہ ذہن میں نہیں آ رہا کہ اس کے لیے بینک بھی چاہیے ہوتا ہے. اب میں وہی بات ہے آپ سے پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ اسمگلنگ روکو. دیکھیں why there is no branch of Bank Milli Iran in Mand? Why there is not a branch of Bank Milli in Taftan? اگر ہوتا تو وہاں سے کام ہو جاتا نا. وہی میں نے عرض کیا آپ کے چابہار میں, کچھ تو کریں نا, چابہار میں یو بی ایل کیوں نہیں ہے؟ کوئی تو پاور ہے, کچھ تو لوگ ہیں, کچھ تو عناصر ہیں جو یہ نہیں ہونے دے رہے. کیا وہ پاکستان کے دوست ہیں, پاکستان کے دشمن ہیں, پاکستان کے ہمدرد ہیں؟ یہ تو فیصلہ اوپر بیٹھے ہوئے کریں نا, کیا وجہ ہے؟ اچھا ایران پاکستان کی تجارت تو 2000 سال سے چل رہی ہے. درست. نہ آپ اس کو ایک دن روک سکتے ہیں, نہ اس کو آپ کچھ کر سکتے ہیں. اگر ایران تجارت تو ہوگی. درست. اگر یہاں سے جانور جا رہا ہے, وہاں سے تیل آ رہا ہے, آپ بند پہ جا کے کھڑے ہو جائیں, چاول جتنا چاہے بیچ دیں وہاں پہ کھڑے کھڑے, اور وہاں سے جو چیزیں آ رہی ہیں تیل وغیرہ لے لیں. پورے بلوچستان میں تیل ایران کا استعمال ہو رہا ہے, سب کو پتہ ہے. اور آپ ابھی بیچ میں بتا رہے تھے کہ بجلی بھی پورے بارڈر ایریا پہ وہیں چل رہی ہے, وہ تو خیر آفیشیل ہے, لیکن تیل تو انآفیشیلی آ جا رہا ہے. تیل کے بدلے کیا کیا نہیں جا رہا آپ کے یہاں سے؟ بسکٹ سے لے کے چاول سے لے کے. صرف تیل نہیں, آپ کے تافتان کے بارڈر تک, آگے تک, خضدار تک, جتنی مین فوڈ آئٹمز ہیں, سمپل میں بیکری بتاؤں, سب آپ کو ایرانی ملے گی. آپ کی تو وہاں وائبل ہی نہیں پہنچ پاتی, وہ بیچارہ ڈب روٹی کھانے بیٹھے گا تو اس کو تو 200 روپے کی ڈب روٹی پڑ جائے گی یہاں سے جب آپ بھیجیں گے تو. پنجگور وغیرہ میں گیا, وہاں تو ساری چیز مجھے لگا کہ ایران کا حصہ ہے, چاہے وہ نوڈلز ہو, چاہے وہ بسکٹ ہو, چاہے وہ. آپ ٹریڈ کو نہیں روک سکتے, اب وہ زمانے گئے, بزنس کو آپ نہیں روک سکتے. اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو اس کے اپنے نیٹ میں لائیں, تاکہ گورنمنٹ کو دونوں بولنے سے تھوڑی ہو اسمگلنگ روک دو. پنجگور میں گیا, پنجگور میں صبح 7 بجے ایک مارکیٹ لگ جاتی ہے بہت بڑی, جیسے سبزی منڈی ہمارے لگتی ہے نا, وہ پیٹرول کی مارکیٹ ہوتی ہے. وہ سب ایرانین پک اپس پہ وہ لاتے ہیں, ناٹ تھرو پراپر روڈ, تھرو دی ٹرینس, اور وہ وہاں پہ باضابطہ صبح کو نیلام ہوتا ہے. ڈپینڈنگ آن ہاؤ مینی ٹرکس مینیج ٹو پاس تھرو, اس کا ریٹ آگے پیچھے ہو جاتا ہے. پھر وہاں سے پی ایس او کے ٹرکوں پہ میں نے بھر کے دیکھا ہے کہ وہ آگے جا رہا ہوتا ہے, سریاب وغیرہ. میں جی ایران کی ایک بہت بڑے اتفاقاً ملاقات ہوئی, ان کی جو جس کو کہتے ہیں ذبح خانہ, جس کو ہم کہتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ ایران نے پنجاب میں بہت بڑا جوائنٹ وینچر کے ساتھ لاہور میں ذبح خانہ کھولا ہے, اور اٹس ہیوج. انہوں نے مجھے ایک چھوٹی سی بات بولی تھی, سر آپ ہمارے کو کتنی بھیڑ بکرے دے سکتے ہیں, ہم آپ بتائیں, ہم اتنا ایڈوانس آپ کو دیتے ہیں, مگر جتنی آپ بولیں گے اتنی ہم آپ سے خریدیں گے. No limit. مطلب ہم وہی میں نے کہا نا, صرف ایک چیز شروع کریں اور وہ بلاک پہ بلاک بنتے جائیں گے. بینکس, اور پھر یہاں پہ ہمارے جتنے وفد جاتے ہیں, جتنے ڈیلیگیشنز گورنمنٹ لے کے جاتے ہیں, ہمیں نہیں پتا اس کے اندر سے پرائیویٹ سیکٹر سے کس کو لے کے جاتے ہیں, کون جاتا ہے. What about your organization? دیکھیں فیڈریشن اپنے طور پہ بول تو سکتی ہے نا, اب وہ فورس تو نہیں کر سکتی گورنمنٹ کو, نہیں آپ نے بزنس کمیونٹی کو ساتھ لے کے جانا ہے. FTCCI کا بیان آ گیا جناب, کب کا ہے یہ, نیشن 2 فروری, بوسٹ ایران ٹریڈ. ارے یہ ایسے یہ سب بیان دینے سے کیا فائدہ؟ پرائم منسٹر کہہ رہا ہے 1 بلین سے 10 بلین کر دو. یہ ہوائی بات ہے, کیا کرو بھائی, 1 سے 2 تو پہلے کرو, پولیٹیکل 3 تو کرو, پھر 10 پہ بات کرو. وہی کہہ رہا ہوں نا, آپ سواپ کرو گے نہیں, آپ بینک نہیں کھولو گے. ایک وائٹل کنٹری جو آپ کا 1000 سال پرانا ٹریڈنگ پارٹنر ہے, اس کا بینک آپ کے پاس نہیں ہے, یہ کیسی بات ہے؟ آپ کا بینک وہاں ہے, ہاں, حبیب بینک از دیئر ان تہران. نہیں تہران سے ضرورت نہیں ہے, میرا خیال ہے اس سے زیادہ چابہار میں ضرورت ہے, اس سے زیادہ وہ جو تافتان کے پاس جو بھی قریب ترین شہر ہو وہاں زیادہ ضرورت ہے. کاروبار تو وہاں ہے. پنجگور اور ایران کے درمیان بہت بڑا ٹریڈ ہوتا ہے, کوئی مانے نہ مانے. درست.
بہت بڑا تیل آتا ہے, بہت بڑا جانور وہاں سے جاتا ہے, اس کے پاس جو بھی شہر ہو وہاں ہونا چاہیے, پنجگور میں ہونا چاہیے. دیکھیں نا, میں آپ کو ہی کہہ رہا یہ ہوں, تو ریالٹی ہے جس کو آپ نہ مانیں تو نہ مانیں. میں آپ کو بجلی کے تھوڑے سے اسٹیٹسٹک دیتا ہوں, آپ دیکھیں بڑی انٹرسٹنگ ہے. ایران جو ہے الیکٹریسٹی جو پروڈیوس کرتا ہے اٹ از اراؤنڈ 218 بلین KWH, جو وہ کنزیوم کرتا ہے وہ 206 بلین KWH, جو ایکسپورٹ کے لیے اویلیبل ہے 6.15 بلین KWH. اچھا, ہم نے کیا کیا, بہت بڑا تیر مارا. ایران سے ہم بجلی لیتے ہیں, ہمارے بلوچستان کے بارڈرز پہ آ رہی ہے, دیٹ از اراؤنڈ 35 میگا واٹ پر ڈے. اچھا, اس کے اندر بھی بڑی انٹرسٹنگ بات, ایران نے آپ کو 50 ملین یورو دیے کہ بھائی آپ 175 کلومیٹر کی ٹرانسمیشن لائن بچھا لیں اور یہ بجلی ہم سے لے لیں, اور یہ گیس کے لیے بھی دینے کے لیے تیار ہے 250 وہی آپ کے دروازے پہ گیس لا کے کھڑی کر دی. یہ اس کے آگے کے لیے بھی دے رہا ہے کہ اپنے لیے بھی بچھا لو. ول تو پیدا کریں نا ہم لوگ, ہمت تو پیدا کریں, غلامی سے نکلے تو صحیح, کم از کم سوچوں کو تو آزاد کریں ہم اپنی. بھائی ویسٹ چلا جائے گا تھوڑے دن بعد, امریکہ پہلے بھی آیا اور گیا, ابھی بھی چلا جائے گا بہت جلد. ایران تو ہمیشہ رہے گا. وہی میں نے عرض کیا سر, 65 کی وار ہوئی تو ہم نے اپنے جہاز وہاں چھپائے. دوست بدل سکتے ہیں, جب نیبر نہیں بدل سکتے. ہمارے F-16 والے وہاں جا کے چھپے, اس کو آپ کیسے بدل سکتے ہیں؟ امریکہ تو نہیں لے جا سکتے. طارق صاحب وہی کہنا, دوست بدل سکتے ہیں. 1 بلین کا ٹریڈ آفیشیل ہو رہا ہے, میں سمجھتا ہوں ان آفیشیلی 4 بلین کا ٹریڈ ہو رہا ہے. کافی حد Why can't you bring this 4 billion into official transaction by opening the banks and making these swap deals? یہ 10 بلین کی بات کریں نا, یہ کوئی مشکل نہیں ہے, ہو رہا ہے ایکچولی. 4-5 بلین تو ہو رہا ہے, 1 بلین آفیشیل ہے. مگر وہی آپ سے پھر وہی بات کرتا ہوں, کہتا ہمارے اس وقت ملک کی اکنامی کا بزنس مین آپ کے ملک چھوڑ کے جا رہے ہیں باہر. کیوں؟ 2 وجہ سے نا, ایک امن و امان, دوسرا there is no power utilities. آپ کو تو وار فٹنگ پہ کوئی بجلی کوئی گیس دے رہا ہو تو آپ کو تو اس کے ریٹ نہیں پوچھنا چاہیے, اس کے بھاگ کے پوچھ, بعد میں ختم کر. دیکھیں جی, آپ سیلف ریلائنس میں جی ہمیں اتنے میں دیتے ہو, دو نہیں تو جاؤ. آپ نے رینٹل پاور تو منگا لیا, کورنگی میں جہاز کھڑا کر دیا, اس کو پیسے دیے جا رہے ہیں, پروڈکشن کوئی نہیں ہو رہا, 18 سینٹ پہ پتہ نہیں کتنے پہ. تو یہ اگر کاسٹلی بھی ہے فار دا ٹائم بینگ, لیٹ اٹ بی. سر اٹس کاسٹلی, اٹس ناٹ کاسٹلی. اگر یہ آپ اس سے سستا شیل گیس نکالنا, شیل گیس کی بات ہو رہی ہے, پیٹرولیم پالیسی میں انہوں نے 3 سے 6 کیا ہے سینٹ. اس کا ایک مقصد یہ ہے کہ شیل گیس جو سندھ میں ملا ہے تو نکالنے میں ایکسپینسو ہے آف کورس, اس کو نکالا جائے. جب نکل جائے, اگر آپ سرپلس ہو جائے کبھی تو آپ منع کر دیجیے گا, مت لیجیے گا, اس میں کیا ہے. لیکن ایسا ہوگا ہی نہیں کہ ڈیمانڈ تو بڑھتی جا رہی ہے. یہ بھی غلط جس کو کہتے ہیں پرسپشن اور پروپیگنڈا کیا جا رہا ہے کہ وہ جی گیس مہنگی ہے اور یہ, دس از آل اسٹوریز ہوکس, تاکہ آپ وہ دروازے پہ کھلے ہی نا آپ سے نا. آپ جی وہاں سے لے لو, آرمینیا سے لے لو, ادھر سے لے لو, کہ جی ہم آپ کو قطر سے یا پتہ نہیں کہاں سے سستا گیس لا کے دے دیں گے, مگر وہ ہوائی باتیں ہیں. دیکھیں آپ کو روکنا ہے نا, روکنے کے لیے آپ کو جس طرح آپ کا 7واں بیڈی بیڑا آ رہا تھا, نہیں آیا, بنگلہ دیش نکل گیا, ہاں, اسی طرح ملک آپ کا تباہ ہو جائے گا, آپ کو گیس نہیں لینے دیں گے وہ. دیکھیں اس انڈیا نے تو فائدہ اٹھایا نا, اس نے کہا جی میں نہیں گیس لیتا, مجھے نیوکلیئر دو, ہاں اس سے لے لیا. اور آپ نے کیا کیا؟ آپ اتنے بڑے الائی تھے, آج تک آپ کو نہیں انہوں نے دیا. 2009 سے 12 آ گیا, آپ نے کیا کیا اب تک بھائی؟ ایک مطلب صاحب آپ کی جو باتیں شروع میں آپ نے بتائی 31% ٹریڈ وتھ UAE اور اس کا کلوزر, یہ تو میری ابھی بیٹھے بیٹھے ذہن میں یہ آ رہا ہے کہ یہ تو بڑی گولڈن اپورچونٹی گوادر کے لیے آ گئی. اگر گوادر کو ہم دبئی بنا دیں اس وقت اور یہ کرنسی سواپ کر لیں, بینکس کھول دیں, ہر گوادر میں بینک کھولے, پنجگور میں کھولو, تربت میں کھولو, مند میں کھولو, تافتان میں کھولو, تو یہ تو ایک دم سے جو ہے نا وہ ہم دبئی کو ریپلیس کر دیں گے, گوادر کی ایک وائبلٹی بن جائے گی. جی میں نے ہر فورم پہ جا کے لوگوں کو یہ بولنے کی کوشش کی ہے کہ بھائی دس از این گولڈن اپرچونٹی, ہمارے ملک کی اکنامی اپنے پیروں پہ کھڑی ہو جائے گی. دیکھیں $300-500 ملین آپ کے ملک کی تک کر کے ایک مہینے میں بوجھو, آپ کہاں کھڑے ہوں گے, آپ کے ریزروز کہاں, وہ جب ٹریڈ ہوگا پھر اکنامک بیلنس جو گراف آپ کا اوپر جائے گا وہ کدھر جائے گا. مگر یہ باتیں پھر وہی رونا اس بات کا آتا ہے کہ کس فورم پہ ہم سمجھیں. دیکھیے میں اب پروگرام کا وقت ختم ہو گیا, جاتے جاتے ڈیفائنس کی جو بات ہوتی ہے نا, آپ کو قائزم کے اور پاکستان بنا تھا اس وقت کی بات بتاؤں. جب انڈیا پاکستان بن گیا تو برٹن کی اکانومی ظاہر شرنک ہو گئی, کیونکہ اسی بیس پہ
उनकी करेंसी पाउंड थी, तो उन्होंने वाइजली ये सोचा कि 33% करेंसी को कम कर दिया जाए, और उन्होंने ये एज्यूम किया कि तमाम कॉमनवेल्थ कंट्रीज उसी के साथ साथ वो नीचे कर देंगी। उन्होंने कब किया? इंडिया ने भी कम कर दिया। पाकिस्तान ने क्या किया? पाकिस्तान ने कहा नथिंग टू डू विद स्टर्लिंग, वी विल नॉट डिप्रिशिएट अवर करेंसी। वो उसी रेट पे रहने दिया। पाकिस्तान वाज एक्सपोर्टिंग जूट टू इंडिया, एकदम से हमारा 33% हमारा एक्सपोर्ट बढ़ गया। इंडिया को बहुत महंगा पड़ा। इंडिया चीखता रह गया कि हम तुमसे जूट नहीं लेंगे, तुम्हारे सड़ा देंगे। पाकिस्तान ने कहा कोई मसला नहीं, लेना है तो लो, नहीं तो मत लो। उस ज़माने में कोरिया जो था वो वहाँ वॉर हो गई थी, डिमांड जूट की बहुत थी। वी मेड टन्स एंड टन्स ऑफ मनी। तो हमने भी डिफाई किया है दुनिया को। उस ज़माने में तो ब्रिटेन था ना सुपर पावर। बिल्कुल सही। अभी भी क्यों नहीं कर सकते? इफ़ इट इज़ इन आवर कमर्शियल इंटरेस्ट, इट इज़ इन आवर नेशनल इंटरेस्ट, इन द लॉन्ग टर्म इंटरेस्ट, वी शुड डू दिस, मेक गवादर ए वायबल थिंग जस्ट बाई फाइनेंशियल मैनिपुलेशन। कि करेंसी स्वैप है, बैंक्स हैं, जो काम दुबई करा था वो गवादर करना शुरू कर दे। किसी को अच्छा लगे लगे, बुरा लगे लगे। शाहिद साहब, बड़ी अच्छी बात हुई, आपने काफ़ी मुझे होप दिया है, और आई थिंक नेशन विल आल्सो बी वेरी हैप्पी विद योर, यू शुड कम मोर ऑफन एंड टेल दिस थिंग्स। इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी हम मिस कर दे तो फिर शायद ना मिले। जैसे वो 33% वाला अपॉर्चुनिटी फिर नहीं आया पाकिस्तान के पास ना। इतनी बड़ी हमने कभी सरप्लस कमाई है जो 19 अभी फिर हमारे पास लास्ट अपॉर्चुनिटी। नाज़रीन, प्रोग्राम का वक्त ख़त्म हो रहा है। बड़ी इंटरेस्टिंग बात हुई। शाहिद साहब ने कुछ बड़े ज़बरदस्त बिजनेस अपॉर्चुनिटीज़ का इशारा दिया, क्योंकि अब सैंक्शन की वजह से दुबई में वो काम नहीं हो सकता। हम वो ये कह रहे हैं कि हमारे एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन, चाहे वो कराची के हो चाहे वो ग्वादर के हो, वो उसको रिप्लेस कर सकते हैं। और इतनी बड़ी ट्रेड यहाँ पे बात हो रही है तकरीबन 20-22 बिलियन डॉलर की। अगर हमारे थ्रू ट्रेड होना शुरू हो जाए तो ग्वादर, जो कि एक डेड पोर्ट है, एक्चुअली उसका कोई यूटिलाइजेशन है नहीं, क्योंकि कोई उसके रोड ऊपर नहीं बने हैं। वहाँ से माल उधर के कराची आता है, विच इज़ ए जोक। तो उसको वायबल बनाया जा सकता है, और ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है जिसको हमें अवेल करना चाहिए। किसी को अच्छा लगे ना लगे, हमारे फाउंडिंग फादर्स जब ब्रिटेन को डिफाई कर सकते थे उस ज़माने में, जब हम बिल्कुल ही कमज़ोर थे, तो आज हम क्यों नहीं कर सकते? हमने एटम बम तो बनाया, क्या कर लिया किसी ने हमारा? इसी तरह अगर हम ईरान से गैस लेते हैं तो लें, क्या कर लेगा कोई हमारा? कोई कुछ नहीं कर सकता। और हम अपने कमर्शियल इंटरेस्ट में, हम अपने फ़ायदे में हम जो भी चाहे करें, किसी को अच्छा लगे या बुरा लगे। ये जो वेस्ट के लोग हैं, अमेरिका वाला ख़ास तौर से, ये वक्ती लोग हैं, ये चले जाएंगे। ईरान हमारा हज़ारों साल पुराना दोस्त है और रहेगा। वो हमारा बॉर्डर है, हमारा स्ट्रेटेजिक डेप्थ है, हमारा सपोर्टर है, उससे हमको रिलेशनशिप बढ़ानी चाहिए। नाज़रीन, फीडबैक के लिए हमारा एड्रेस नोट कर लें, feedback@businessplusTV.pk। खुदा हाफिज़। This program was brought to you by WorldCall Wireless Broadband. Future in your hand. WorldCall, an Omantel company.